बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बादु। हम ये लेसन देख रहे थे जिसका मुसन्निफ नाम रखते हैं अल इस्मुल मुअत्तलुल आखिर, जिस लेसन के दो पार्ट्स है अल मकसूर व अहवाल इराबिह और अल मंकूस व अहवाल इराबिह। जिसमें पहले मुसन्निफ लाते हैं अल मकसूर व अहवाल इराबिह, जिसकी हमने मिसाल बहस और दो कवाइद वो हम पढ़ चुके हैं, जिसमें आज हमें तमरीनात पढ़ना है और उन कवाइद की शरह देखनी है जो हम आगे देखेंगे इंशाल्लाह। कायदा नंबर 40, कायदा नंबर 41 और उसके बाद जो कायदा नंबर 42 और 44 आएगा उनका हम इकट्ठे इनकी मुख्तसर शरह देखेंगे क्योंकि इनका मौजू सेम है। फिलहाल हम इस लेसन की तमरीनात और इसके बाद अगला लेसन देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। दोनों मुसन्निफ बयान करते हैं तमरीनातुन। التمرين الأول अय्यिन الأسماء المكسورة في العبارات الآتية। आने वाली जो इबारात हैं, जो सेंटेंसेस हैं, उनमें आप उन अस्मा को, उन नाउन्स को आप स्पेसिफाई कीजिए, मुतय्यन कीजिए जो मकसूर अस्मा है, जो अस्मा मकसूर है। पहली इबारत है युफद्दिलु बअदु अन्नास सुक्नल कुरा अला सुक्नल मुदुनी, कि बाज़ लोग विलेजेस में इकामत पजीर होना उसको तरजीह देते हैं सिटी पे। सिटी में इकामत पजीर होने पर वो फजीलत देते हैं, तरजीह देते हैं गाँव में, विलेज जो विलेजी एरिया है उनमें रहने को। इनमें दो मकसूर अस्मा है, एक तो है सुकना और यही सुकना, और इसी तरह अलकुरा और अलकुरा, ये दोनों मकसूर अस्मा है, ये दोनों मकसूर अस्मा है। और अगर हम इनका एराब देखेंगे, सुकना जो है ये यहाँ पे मफऊल भी है युफद्दिलु का, और इस पे जो नस्ब का एराब है उसका जो असर है वो जाहिर नहीं होगा। कायदे में देखा तुक़द्दरु अला आखिरिल मकसूर हरकातिल इराब सलास, रफ, नस्ब और जर तीनों एराबों की हरकत की तकदीर की जाती है। इसी तरह अलकुरा सुकना मफऊल बिही मंसूब बिदम्मतिन बिफतहतिन मुक़द्दरा मुज़ाफ, और अलकुरा वो मुज़ाफ इलैहि मजरूर है और जर की जो अलामत है कसरा वो यहाँ पे मजरूर है, क्योंकि अलकुरा ये भी यहाँ पे मकसूर इसम है, ये भी मकसूर इसम है। दूसरी फ्रेज में, दूसरी इबारत में बयान करते हैं फी हुलवान मुस्तशफा लिअमरादिर रिअतैन। हुलवान जो है ये मिस्र की एक सिटी का नाम है। हुलवान ये मिस्र की एक सिटी का नाम है। सुकना ये हमने देखा, ये मज़दर है सकना का, इकामत पजीर होना, रहना, और इसका एक और माना होता है महल्लु सुकना यानी डिवेलिंग प्लेस। एक तो इसका खुद माना होता है सुकून, इकामत पजीर होना। दूसरा माना होता है वो जगह जहाँ पर इंसान इकामत पजीर होता है, जहाँ पर इंसान इकामत करता है, जहाँ पर इंसान रहता है। और हलवान जो है जो इसमें आया है, या हलवान इसको इंग्लिश में कहते हैं सिटी इन इजिप्ट, ये इजिप्ट में एक सिटी का नाम है। इसलिए कहते हैं कि हलवान जो जगह है वहाँ पे एक हॉस्पिटल है, किडनी के जो बीमारियां होती हैं, किडनीज की जो बीमारियां होती हैं, अर्रे कहते हैं किडनी को, इसका मुसन्ना है अर्रिअतैन, हलवान में उसका हॉस्पिटल है। इस जुमले में जो मकसूर इसम है वो है मुस्तशफा, फी हलवान मुस्तशफा। मुस्तशफा ये यहाँ पे मुब्तदा मुअख्खर है, मरफू है बिदम्मतिन मुक़द्दरा, क्योंकि ये मकसूर है। तीसरी इबारत में मुसन्निफ बयान करते हैं अल खरिबातु मअवल बूमि वल गिरबान। अल खरिबात ये जमा है अल खरिबा। अल खरिबा कहते हैं खंडरात को, खंडरात जो होते हैं, जहाँ पर खंडरात होती है उसको कहते हैं अल खरिबा, और इसी की जमा है अल खरिबा, यानी ऐसी जगह जो खंडरात, जहाँ पर खंडरात हो, जो खंडरात हो। खंडरात जो होती है वो बूम, अलबूम जो है इसका सिंगुलर है बूमा, इसका सिंगुलर है बूमा, और इसका प्लूरल जो है वो है अलबूम विदाउट ता मरबूता। बूम यानी उल्लू,
यानी खंडरात जो होते हैं वो उल्लुओं की रहने की जगह होती है, उनका ठिकाना होता है। वल गिरबान, गिरबान है जगह, गुराब यानी कौवा, कौवों। इसी तरह उल्लुओं की जो रहने की जगह, जो ठिकाना होता है, वो यही खंडरात होते हैं। इस सेंटेंस में जो है वो है मावा, क्योंकि इसमें लास्ट पे अलिफ लाजिमा है। अल खैरिबात मावा, ये यहाँ पे खबर है, मरफू है बिदम्मतिन मुकद्दरा, क्योंकि ये मकसूर है, लास्ट में इसके अलिफ है। चौथी इबारत में कहती है मन तलबल उला सहर लयाली, जो बुलंदी, अल उला कहते हैं बुलंदी को, रिफअत को। अल उला अल रिफअत व शरफ यानी डिग्निटी, ऑनर, बुलंदी, इसको कहते हैं अल उला। यानी जो बुलंदी तलब करना चाहता है, हासिल करना चाहता है, वो रात रातों को मेहनत करके रात गुजारता है, मेरे पूरी रात को सोता नहीं है। सहर लयाली, इसमें जो मकसूर इसम है वो है अल उला, अल उला, जिसमें लास्ट में यहाँ पे अलिफ है। मन तलबल उला, अल उला यहाँ पे मफऊल भी है मंसूब बिफतहतिन मुकद्दरतिन अलल अलिफ। पांचवा जुमला अल इक्तिसादु सबीलुल गिना, अल इक्तिसादु सबीलुल गिना यानी खर्चा करने में मेयाना रवि इख्तियार करना, मुअतदिल रविश इख्तियार करना, वो रिचनेस की बात है, वो रिचनेस की बात है। अल इक्तिसादु सबीलुल गिना, सबीलुल गिना ये मुजाफ मुजाफिल है, अल गिना यहाँ पे मुजाफिल है, मजरूर है बिफतहत बिजर बिकसरतिन मुकद्दरा, क्योंकि अल गिना जो है ये यहाँ पे मकसूर इसम है। इस तरह इश्तरल कस्साबु सलास मुदा, सलास मीम पर दम्मा, मुदा, मुदा जो है ये जमा है मुदिया का। सहारा ये हमने देखा यानी रात को जागते रहना। सहारा हत्ता अल फज्र ظل मुस्तयकिदन यानी टू रिमेन अवीक। लम यनम सोना नहीं। सहिरा या सहिरा या सहिरा इसका मुज़ारिह है यसहरु, सहरन ये इसका मज़दर है, फहुवा साहिर इसमें फ़ाइल, व सहरान फ़अलान के वज़न पर, और मफ़ऊल है इसका मसहूरुन अलैहि। मुदा इसी तरह ये जमा है मुदिया का। अल मुदिया कहते हैं अशफरा अल कबीर यानी बड़ी जो छुरी होती है, बड़ी नाइफ या सीधा नाइफ, उसको भी कहते हैं अल मुदिया, जिसका जमा है मुदा, जिसका जमा है मुदा। वल जमअ शिफारुन व शफरुन, व शफरा यानी अल मुदिया कहते हैं अशफरा को, और अशफरा जो है उसका जमा होता है शिफारुन व शफरुन, यानी आयरन में से जिसको तेज किया गया हो, स्वॉर्ड की तरह या छुरी की तरह, हर उन सब चीज़ों को कहते हैं अशफरा, जो छुरी की तरह। अलमुदिया उसका जमा है मुदा, यानी कसाई जो है उसने 3 छुरियाँ खरीदी, 3 बड़ी छुरियाँ खरीदी। यहाँ पे जो मुदा है ये मकसूर है, क्योंकि इसमें लास्ट पे अलिफ है, अलिफ लाजिमा, और ये यहाँ पे मुज़ाफ इलैह मजरूर है बिकसरतिन मुकद्दरा। दूसरे जुमले में, दूसरी तमरीन में मुसन्निफ़ बयान करते हैं वाइल अस्मा अल आतियत फी जुमलिन मुफीदा, कि आने वाली जो अस्मा है उनको आप मुफीद जुमलों में रखो, बिहैस यकून कुल्लु मिनहा मर्रतन फ़ाइलन व मर्रतन मफ़ऊलन बिही व मर्रतन मजरूरन बिहर्फ़ जर, कि आने वाले इन अस्मा को आप मुफीद जुमलों में रखो इस तरीके से कि वो एक मरतबा फ़ाइल हो, दूसरे जुमले में वो मफ़ऊल बिही हो, तीसरे जुमले में वो मजरूर हो हर्फ जर से। और वो अस्मा क्या है, अल हुदा यानी हिदायत, अल ज़िक्रा यानी नसीहत जिससे इंसान को रिमाइंडर हासिल होता है, अलमुना यानी विश, अलमुना कहते हैं विश को, तमन्ना को, अर्रिदा यानी सेटिस्फेक्शन, राजी होना, अल कुरा ये करिया की जमा है। मसलन यहाँ पे हम ये एक जुमला लेंगे अल हुदा, अगर हम इसे किसी जुमले में रखेंगे, मसलन हम कहेंगे तम्मल हुदा लिमन वफ़क़हुल्लाह,
यानी जिसको अल्लाह ताला पूरी तौफीक दे उसको पूरी हिदायत हासिल होगी, उसके लिए हिदायत मुकम्मल होगी। तम्मल हुदा, अल हुदा यहाँ पे फ़ाइल है, मरफू है मगर बिदम्मतिन मुक़द्दरा। यहाँ पे मुसन्निफ़ हमें यही सिखाना चाहते हैं कि चूँकि हमें फ़ाइल है, पता है कि फ़ाइल उसका एराब रफ़ होता है, मफ़ऊल भी उसका एराब नस्ब होता है, और जो मजरूर हो हर्फ जर से वो उसका एराब जर होता है। और ये तीनों किस्म के जो एराब हैं वो मकसूर इसम पर मुकद्दर होते हैं। जैसा कि हमने कायदा देखा कि मकसूर इसम जो होता है जिसके लास्ट पर ये अलिफ लाजिमा होता है, जैसे हम आगे कायदे की शरह में देखेंगे इंशाल्लाह, उस कलमे पे एराब की तीनों हरकत जो हैं उनकी तकदीर की जाती है। इसी तरह अगर हम इसको मफऊल भी ही रखेंगे, इसको हम मफऊल भी ही रखेंगे, मसलन हम कहेंगे किसी शख्स को इत्तबि, यानी अंत इत्तबिल हुदा, यानी हिदायत की इत्तिबा करो। इत्तबि ये फ़ेल अमर है मजज़ूम, फ़ाइल है इसमें ज़मीर मुस्ततिर अंत, अल हुदा मफ़ऊल भी है मंसूब मगर बे फ़तहतिन मुक़द्दरा अलल अलिफ, क्योंकि ये अल हुदा जो है ये मकसूर है। इसी तरह अगर हम इसको मजरूर रखेंगे, अगर हम इसको मजरूर रखेंगे, मसलन हम कहेंगे एक और जुमले में मसलन हम कहेंगे बिल हुदा यहसुलु अल मरउ मसलन अला कुल्ल खैरिन, बिलहुदा यहसुलुल मरउ अला कुल्ल खैरिन। यहसुलु अला, जैसे कि मैं इससे पहले कह चुका हूँ, खाली अगर हम यहसुलु कहेंगे उसका मतलब होता है वाक़ा होना, यहसुलु बिमाना यक़अ, लेकिन यहसुलु अला बिमाना टू अटेन। बिलहुदा यहसुलुल मरउ अला कुल्ल खैरिन, यानी इंसान को हिदायत से हर एक खैर हासिल होता है। बिलहुदा ये यहाँ पे मजरूर है, मगर मजरूर है अलहुदा यहाँ पे बा से, और मगर मजरूर है वो बे कसरतिन मुक़द्दरा। इसी तरह बाकी अस्मा भी इसी तरह तीन जुमलों में रखने हैं, जिसमें पहले जुमले में उसको फाइल रखना है, इस दूसरे जुमले में मफऊल बिही रखना है, और तीसरे जुमले में मजरूर रखना है किसी हर्फ जर से। तीसरी तमरीन में कहती है ईति बिसलासी जुमलिन इस्मियतिन अल मुब्तदअ फी कुल्ल मिनहा इस्मुन मकसूर। तीन जुमले आप ऐसे, तीन इसमिया जुमले आप ऐसे लाओ जिनमें मुब्तदा उन सब जुमलों में कोई ऐसा इसम होना चाहिए जो मकसूर इसम हो। यानी हमें कोई जुमला इसमिया लाना है जिसमें मुब्तदा और खबर हो, और मुब्तदा इसमें कोई मकसूर इसम हमें रखना है। दूसरी तमरीन में कहते हैं एति बिसलासी जुमलिन फ़िअलियतिन अल फ़ाइल फ़ी कुल्ल मिनहा इस्म मकसूर। तीन फ़िअलिया जुमले लाने हैं जिसमें हमें फ़ाइल को रखना है, उन तीनों जुमलों में जो फ़ाइल होना चाहिए वो इसमें मकसूर होना चाहिए। तीसरी तमरीन में कहते हैं ईति बिसलासी जुमलिन फ़िअलियतिन अल मफ़ऊल बिही फ़ी कुल्ल मिनहा इस्म मकसूर। सेम दूसरी तमरीन की तरह, यानी तीसरी तमरीन का दूसरा पार्ट, मगर उसमें मफ़ऊल बिही जो है वो होना चाहिए इसमें मकसूर। चौथी और आखिरी तमरीन इस लेसन के पहले पार्ट का, तमरीन फिल इराब नमूज़ज सकतन नदा अलल अज़हारी, यानी फूलों पर शबनम गिरा। सकत फ़ेल माज़िन मबनी अलल फ़त्ह, सकत ये फ़ेल माज़ी है मबनी है फ़त्ह पर, जैसा कि हम इससे पहले पढ़ चुके। अन्नदा ये इसका फ़ाइल है, मरफू है बिदम्मतिन मुक़द्दरतिन अलल अलिफ, क्योंकि ये मकसूर है, लास्ट पे इसके अलिफ है। अला ये हर्फ जर है मबनी अला सुकून। अल अज़हारी मजरूर बिअला व अलामत जर्रि अल कसरा अल ज़ाहिरा। दूसरे पार्ट में कहते हैं बा पार्ट में आरिब अल जुमल अल आतिया, आने वाले जुमलों का इराब करो। पहला ला तत्तबिल हवा, अपनी बुरे ख्वाहिशात की इत्तिबा मत करो। ला ये हर्फ नहीं है, मबनीयुन अला सुकून, मबनीयुन अला सुकून, क्योंकि सारे हरूफ जो होते हैं वो मबनी होते हैं। तत्तबि ये फ़ेल मुदारे है, मजजूम है, फ़ेल मुदारे मजजूम बिसुकून। अल हवा और फ़ाइल है इसमें ज़मीर मुस्ततिर अंत, अल हवा जो है इसका मफ़ऊल भी है मंसूब, व अलामत
نصبه الفتحة المقدرة على الألف. الفوضى مفسدة للأعمال. الفوضى कहते हैं chaos को. الفوضى कहते हैं chaos को, disorder को, confusion को. الفوضى مفسدة للأعمال, यानी الفوضى जो होता है, chaos जो होता है, disorder जो होता है, वो इन मुख्तलिफ अमाल को खराब कर देता है. या इसी तरह haphazardness जिसे हम कहते हैं. यही अल्फौदा जो है ये इसमें मकसूर है क्योंकि इसमें लास्ट पे अलिफ है और ये मुब्तदा है मरफू है बिदम्मतिन मुक़द्दरा. मुफसिदतुन इसकी खबर है, लिल आमाल जार मजरूर है, ये ताल्लुक रखता है इस मुफसिदा के साथ. अल हिम्यह नाफिअतुन लिल मर्दा. हिम्यह बीमार लोगों के लिए नफा बख्श होता है. अल हिम्यह कैसे कहते हैं? हिम्यह कहते हैं खाने पीने को कम करना. अल हिम्यह अल इकलाल मिन अत्ताआम व नहविही मिम्मा यदुर. खाना खाना और हर उस चीज को कम करना, उससे दूर रहना जो इंसान को ज़रर लाहक कर सकते. अल-हिम्या. अच्छा, लिल-मर्दा, अल-मर्दा इसमें जो है ये मजरूर है बे कसरा मुकद्दरा क्योंकि अल-मर्दा जो है ये इसमें मकसूर है. अल-हिम्या ये मुब्तदा मरफू है, नाफिया ये इसकी खबर मरफू है, लाम हर्फ जर है, अल-मर्दा ये मजरूर है बे कसरतिन मुकद्दरा. अब जो इस लेसन का दूसरा पार्ट है अल-मंकूस व अहवाल इराबी. इससे पहले हमने देखा अल-मकसूर. अल-मकसूर जो हमने इससे पहले देखा इस्मुन मुअरब. अल-मकसूर जो होता है वो ऐसा मुअरब इस्म होता है, हुवा कुल्लु इस्मिन मुअरबिन आखिरुहु अलिफुन लाजिमा, जिसके आखिर पर लाजिम साबित अलिफ होता है. अल-मनकूस जो होता है वो कुल्लु इस्मिन मुअरबिन आखिरुहु याउन लाजिमा, मगर मकसूर मा कबला है. वो हर वो मुअरब इस्म होता है जिसके आखिर पर या लाजिमा होता है, यानी ऐसा या जो साबित रहता है तमाम एराब के अहवालों में, मगर उस या से पहले जो हर्फ होता है वो मकसूर होता है, यानी उस पर कसरा होती है, जैसे कि हम मिसालों में अब देखेंगे. अल-अम्सिला फर्र अल-जानी. फर्र अल-जानी, फर्र टुफली भागना, अल-जानी क्रिमिनल मुजरिम, कि मुजरिम जो है वो फरार हो गया. देखिए अल-जानी या जो है या से पहले नून पे कसरा है और लास्ट में यहाँ पे या लाजिमा है. अदल अल कादी, कादी ने अदल किया. नादल मुनादी, बुलाने वाले ने बुलाया. यंदमुल बागी, अल बागी जो है ये इसमें फाइल है बागा यबगी से. अल बागी जमा है इसका बुगात और बागून मुअन्नस बागिया. बगा इसी तरह बगा अला इबगी बगियन फहुवा बागिन वल मफऊल मबगियुन अलैहि. बगा का एक मीनिंग होता है तलबा. बगा का एक मीनिंग होता है तलबा, लेकिन वो यहाँ पे मुराद नहीं है. बगा का जो मीनिंग यहाँ पे मुराद है वो है तजावज़ अल हद वअतदा तसल्लत वज़ल्लम. किसी पर मुसल्लत होना, किसी पर ज्यादती करना, किसी पर जुल्म करना, किसी के बारे में हद को पार करना, उसे कहते हैं बगा. और उसी से है इसमें फाइल बागी, उसी से है इसमें फाइल बागी. फिर कहते हैं हसिबतु हबस्तु अल जानिया, अल जानिया, हबस्तु अल जानिया, हबस्तु अल जानिया, कि मैंने मुजरिम को बंद कर दिया, पकड़ लिया. नहतरिमुल कादिया, हम काजी का एहतराम करते हैं. समिअतुल मुनादिया, मैंने बुलाने वाले को सुना कि वो क्या कह रहा था. या यकरहुन नासु अल बागिया, लोग जुल्म और ज्यादती करने वाले इंसान को नापसंद करते हैं. फिर कहते हैं तीसरी किस्म की मिसालों में नजर तो इलल, अगर आप देखेंगे ये अल्फाज बार बार रिपीट हो रहे. अल जानी, अल कादी, अल मुनादी, अल बागी. यहाँ पे मरफू था, यहाँ पे मंसूब है. अब मजरूर की मिसाल है. अब मजरूर की मिसाल है. नजर तो इलल जानी, मैंने मुजरिम की तरफ देखा. कुमना इजलाल लिल कादी, कादी के एहतराम के लिए हम खड़े हुए. असगई तो इलल मुनादी, असगा इला मैं इससे पहले कह चुका हूँ. असगा का मतलब होता है असल में इस्तमा, समय सुनना, मगर कान लगा कर ध्यान से सुनना. असगई तो इलल मुनादी, मैंने बुलाने वाला जो कोई बुला बुला रहा था, मैंने उसको सुना, ध्यान लगा कर, कान लगा कर सुना कि वो क्या कह रहा था. अलल बागी तदूरु दवाइर, तदूरु दारा कहते हैं टू टर्न, टू रिवॉल्व, टू रोटेट.
اسی طرح کہا جاتا ہے، یہ اس کا اصل میننگ ہے، دارا یا دارا بی یا دارا علی یدور در، اس کا اس کا فعل امر ہے، دورا و دورانا اس کے مصدر ہیں، دائر اسم فاعل اور اسم مفعول ہیں، مدور یا مدور علیہ یا مدور به. مگر یہاں پہ جو دار سے مراد ہے، کہا جاتا ہے عرب کہتے ہیں دارت علیہ الدوائر، الدوائر اس کا فاعل ہے، الدوائر، الدوائر یہ جمع ہے دائرہ کا جو ہم ابھی دیکھیں گے. دارت علیہ دوائر بمعنی نزلت به النوازل، یعنی اس پر مصیبتیں نازل ہوئی، کسی پر مصیبت نازل ہونا اسے کہتے ہیں دارت علیہ الدوائر. الدوائر یہ جمع ہے دائرہ کا جو اصل میں اسم مفعول ہے دائر کا، لیکن یہاں پہ اس سے ایک خاص معنی مراد ہے، وہ ہے داہیہ، مصیبہ، یعنی کوئی مصیبت، زمانوں کی مصیبت، کیلیمٹی، مسفارچون، افلکشن، اسے کہتے ہیں دائرہ، اور اس کا جمع ہے الدوائر. سو اس کا معنی ہے علی الباغی تدور الدوائر، یعنی جو ظلم و زیادتی کرنے والا ہوتا ہے، مصیبتیں اسی کے چکر کاٹتی ہیں، یعنی اسی پر مصیبتیں نازل ہوتی ہیں. البحث میں مصنف کہتے ہیں الکلمات الجانی والقاضی والمنادی والباغی، یہ جو چار کلمات ان مثالوں میں آئے ہیں بار بار، رفع، نصب اور جر کی اعراب کی حالتوں میں، کلها اسماء معربہ، یہ ساری معرب اسماء ہیں، یعنی ان پر اعراب داخل ہوتا ہے، یہ اعراب ایکسپٹ کرتا ہے. وفی آخر کل منها یاء ثابتہ، اور ان سب اسماء کے لاسٹ پہ یا ہے. یہ میں سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ جو یہ پرانے مصری پرنٹس ہیں، ان کی عادت تھی کہ یہ یا کی شیپ میں جو الف ہوتا ہے یا خود یا ہوتا ہے، اس کے نیچے یہ ڈاٹ نہیں دیتے ہیں، اصل میں اس میں لاسٹ پہ ڈاٹ ہے. الجانی والقاضی المنادی الباغی، اور ان کے آخر پر یہ لاسٹ پہ یا ہے ثابتہ، یعنی لازمہ، مکسور ما قبلہ، اور اس یا سے پہلے جو حروف ہے جیسے نون، واد، دال اور غائن، ان پر کسرہ ہے، ان پر کسرہ ہے، مکسور ما قبلہ. هذه الاسماء وما شابهها تسمى بالاسماء المقصورة، یعنی ایسی اسماء جو معرب ہو، جن کے آخر میں یا ثابتہ ہو، اور اس یا سے پہلے جو حرف ہو اس پر جو حرکت ہو وہ کسرہ ہو، ان کو ہم کہتے ہیں الاسماء المنقوصة، یعنی الاسم المنقوص. وإذا تعملنا هذه الاسماء وجدناها في القسم الأول مرفوعة، بیان کرتے ہیں کہ اگر ہم ان اسماء پر غور کریں گے، ہم پہلی مثالوں میں ان کو پائیں گے مرفوع حالت میں، لأن كل منها يقع فاعلا، کیونکہ وہ وہاں پہ واقع ہوئے ہیں یا وہ واقع ہو رہے ہیں ان مثالوں میں ایز اے فاعل. وفي القسم الثاني منصوبہ، اور ہم پائیں گے ان کو دوسری قسم کی مثال میں منصوب حالت میں، لأن كل منها يقع مفعول به، کیونکہ وہ یہاں پر واقع ہو رہے ہیں، آئے ہیں ایز اے مفعول به. وفي القسم الثالث مجرورة بحرف جر، اور تیسری قسم کی مثالوں میں وہ حرف جر سے مجرور ہیں. ولكننا لا نرى هنا من علامات الإعراب سوى الفتحة التي هي علامة النصب، مگر ان ساری تینوں قسم کی مثالوں میں اعراب کی علامتوں میں فتحہ کی سوا ہمیں کوئی بھی اعراب کی علامت ظاہری طور پر دکھائی نہیں دے رہی ہے جو فتحہ نصب کی علامت ہے. جیسے کہ ہم نے دیکھا فر الجانی، یہاں پہ ضمہ نہیں دکھائی دیا، الی الجانی للقاضی، یہاں پہ ہمیں کسرہ دکھائی نہیں دیا، مگر جو ہی یہ منصوب بن گیا وہاں پہ ہمیں فتحہ دکھائی دیا. حبست الجانیہ، نحترم القاضیہ، سمعت المنادیہ، یکرہ الناس الباغیہ، کیونکہ یہاں پہ مفعول بھی یہ ہے، صرف ہمیں نصب کی علامت دکھائی دی مگر رفع اور جر کی علامت ہمیں دکھائی نہیں دی. فما السبب في ظهور علامة النصب وحدها واختفاء علامتي الرفع والجر، تو کیا سبب ہے کہ نصب کی علامت جو ہے وہ ظاہر ہوئی، صرف وہی اکیلے ظاہر ہوئی، اور کیا سبب ہے کہ رفع اور جر کی جو دو علامتیں ہیں وہ ہڈن رہی، وہ ظاہر نہیں ہوئی. السبب في ذلك ان آخر كل كلمة من هذه الكلمات ياء، اس کا سبب یہی ہے کہ ان کلمات میں سے ہر ایک کلمہ کے جو آخری حرف ہے وہ یا ہے. والیاء یخف ظہور الفتحة علیہا، اور یا جو ہے یہ ایسا حرف ہے جس پر فتحہ کا ظاہر ہونا وہ خفیف ہے، یعنی عرب کی زبان پر وہ باری نہیں ہوتا ہے. وَيَثْقُلُ ظُهُورُ كُلٍّ مِّنَ الضَّمَّةِ وَالْكَسْرَةِ، لیکن ضمہ اور کسرہ کا ظاہر ہونا یا پر وہ باری ہوتا ہے. وَلِذَلِكَ تُنْسَبُ هَذِهِ الْأَسْمَاء بِفَتْحَةٍ ظَاهِرَةٍ، اس لیے ان اسماء کو
ظاہر فتح سے، بارز فتح سے، اپیرنٹ فتح سے ان کو منصوب بنایا جاتا ہے. وترفع وتجر بضمة وكسرة مقدرتين على الياء. اور ان قسم کے اسماء کو جن کے لاسٹ پہ یا ہوتا ہے اس کو مرفوع اور مجرور بنایا جاتا ہے ضمہ رفع کی حالت میں اور کسرہ جر کی حالت میں. اس سے بنایا جاتا ہے مرفوع اور مجرور، مگر ایسے ضمہ اور کسرہ جو مقدر ہوتے ہیں، جن کی تقدیر کی جاتی ہے، جن کے ظاہر ہونے سے کوئی مانع منع کرتا ہے، اور وہ مانع ہے ثقل یعنی باری پن، جیسے کہ ہم نے دیکھا ابھی عللیہ. اس میں القواعد جو قاعدے ہمیں اس لیسن سے حاصل ہوتے ہیں، دو قاعدے. القواعد قاعدہ نمبر 42 المنقوص هو كل اسم معرب آخره یاء لازمہ مکسور ما قبلها. منقوص ہر وہ معرب اسم ہے، پہلی قید کہ وہ اسم ہونا چاہیے، دوسرا وہ اسم معرب ہونا چاہیے، اس سے مبنی باہر نکلتا ہے، اور اس کا آخری جو ہے وہ یا لازمہ ہونا چاہیے، جو ہم ابھی دیکھیں گے اس سے کیا مراد ہے، اور اس یا لازمہ سے پہلے جو حرف ہو وہ مکسور ہو یعنی اس پہ کسرہ ہو. 43 قاعدہ نمبر 43 میں بیان کرتے ہیں تقدر الضمة والكسرة على آخر المنقوص في حالتي الرفع والجر. ضمہ اور کسرہ کی تقدیر کی جاتی ہے منقوص کے آخری حرف پر رفع اور جر کی حالت میں. اما النصب، مگر رہا سوال نصب کا، فیکون بفتحة ظاہرة على الآخر، تو وہ ظاہر فتح سے وہ منصوب بنایا جاتا ہے اس کے آخری حرف پر، یعنی اس کی تقدیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کا ظاہر ہونا خفیف ہے، ہلکا ہے زبان پر، اس لیے وہ ظاہر ہوتا ہے. اس لیے ہم نے جو یہ جو لیسن ہم دیکھ رہے تھے جس میں یہ دو پارٹس تھے، دوسرا پارٹ تھا المنقوص و احوال اعراب، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا المکسور و احوال اعراب. تعلیق دیکھیے غور کریں. من الاسماء المعربہ نوع صحیح الآخر. جو معرب اسماء ہوتے ہیں ان میں کچھ اسماء ایسے ہوتے ہیں جن کا آخری حرف صحیح ہوتا ہے. نحو جیسے کہ جبل، لام جو ہے یہ حرف الا نہیں ہے. کتاب، با جو ہے یہ حرف الا نہیں ہے. خالد، دال جو ہے یہ حرف الا نہیں ہے، اس لیے یہ صحیح الآخر ہے یہ اسماء. وہی تعرب بالحرکات ظاہرہ، اور ہم سب کو پتا ہے کہ جو ایسے اسماء ہو جو معرب ہو اور ان کا آخری حرف حرف الا نہیں ہو، ان کو ظاہر حرکات کے ساتھ اعراب کیا جاتا ہے. وَتَظْهَرُ عَلَيْهَا الْعَلَامَات، اور ان پر علامات ظاہر ہوتے ہیں، ان اعراب کے علامات وہ ظاہر ہوتے ہیں. وَمِنْهَا یعنی اسماء معربہ میں سے کچھ ایسے اسماء ہوتے ہیں، نوع کچھ ایسی قسم ہوتے ہیں، معتل الآخر جس کا آخری حرف حرف الا ہوتا ہے، مگر جار مجرى الصحیح، مگر اس کا جو معاملہ کیا جاتا ہے وہ ویسا ہی کیا جاتا ہے جیسے ہم صحیح کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں. یعنی کچھ اسماء ایسے ہوتے ہیں جس کا آخری حرف حرف الا ہوتا ہے، لیکن اس سے کوئی اعراب میں اس کا فرق نہیں پڑتا، بلکہ وہ جاری ہوتے ہیں مجرى الصحیح، یعنی ان کا حکم جو ہوتا ہے وہ صحیح کی طرح ہوتا ہے، صحیح اور آخر جو اسم ہو ویسا ہی ان کا حکم ہوتا ہے اعراب کے اعتبار سے. وہ کون سے ہوتے ہیں؟ وہ ما كان آخره واوا او یاء، وہ ایسے اسماء ہوتے ہیں جن کا آخری حرف واو یا یا ہو، مگر وہ کلا الحرفین متحرکان، اور یہ جو دونوں حرف ہیں وہ متحرک ہیں، یعنی ان پر حرکت ظاہر ہوتی ہے قبلہما ساکن، اور ان دونوں واو اور یا سے پہلے جو حرف ہوتا ہے وہ ساکن ہوتا ہے، وہ ساکن ہوتا ہے، یعنی وہ منقوص اور مکسور نہیں ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس سے پہلے جو حرف ہوتا ہے وہ ساکن ہوتا ہے، اس پر اعراب ظاہر ہوتا ہے. وہی ایضا تعرب بالحرکات الظاہرہ کالصحیح، اور ان کو بھی صحیح الآخر اسماء کی طرح ظاہر حرکات کے ساتھ ان کا اعراب کیا جاتا ہے. کیونکہ ہم نے دیکھا ابھی کہ مثلا جو منقوص ہے مکسور ما قبلہ، اس کے آخر پر یا لازمہ ہوتا ہے، لیکن اس سے پہلے جو حرف ہوتا ہے وہ مکسور ہوتا ہے، مگر یہاں پہ یہ جو اسماء ہیں ان سے پہلے جو حرف ہے ان پر جو حرکت ہے وہ سکون ہے، اس لیے ان کو ہم منقوص نہیں کہیں گے، منقوص یا مکسور وغیرہ ان کو نہیں کہیں گے. اس لیے جار مجرى الصحیح کہ یہ چلتے ہیں صحیح کی طرح، یعنی ان کا جو اعراب ہوتا ہے اعراب کے اعتبار سے یہ چلتے ہیں صحیح الآخر اسماء کی طرح. مگر اب جو مراد ہے یہاں پہ وہ ہے وَمِنْهَا نَوْءٌ مُعْتَلُّ الْآخِرِ،
ان मुअरब अस्माए में से कुछ ऐसे अस्मा थे जो मुअत्तलुल आखिर होते हैं, वो हुआ अला किस्मैन, यानी मुअत्तलुल आखिर मगर उनका एराब सही की तरह नहीं होता है। क्यों, वो हम देखेंगे। वो अला किस्मैन, वो दो किस्मों के होते हैं मुअत्तलुल आखिर। एक तो हमने देखा मुअत्तलुल आखिर है लेकिन जारिन मजरस सही, वो एराब के एतबार से चलते हैं सही की तरफ। क्यों, उनका आखिरी हर्फ वाव या होता है लेकिन उससे पहले जो हर्फ होता है वो साकिन होते हैं। जैसे वबयुन, वबयुन कहते हैं हिरन को, दलवुन डोर को, यानी जो कुएं में डाला जाता है पानी निकालने के लिए। अच्छा, कुछ मुअत्तलुल आखिर होते हैं जो दो किस्मों के होते हैं। अल किस्मुल अव्वल अल मकसूर, अल मकसूर कहते हैं वो हुआ कुल्लु इस्मिन मुअरबिन, वो हर उस मुअरब इस्म को कहते हैं आखिरु अलिफुल लाजिमा, जिसके आखिर पर लाजिम अलिफ हो। नहवु जैसे कि फता, असा, हुदा। अगर हम गौर करेंगे इस अलिफ से पहले जो हर्फ है उस पर फतह है, उस पर फतह है, जिससे ये साकिन वाला बाहर निकला, जिसका एराब जो है जाहिर हरकत के साथ होता है। मसलन हाज़ा ज़बियन व रअयतु ज़बियन व मररतु बिज़बियन, इनका एराब जाहिर हरकत से होता है। लेकिन यहाँ पे जो है, जो मकसूर है, वो ऐसा मुअरब इस्म होता है जिसका आखिर जो है वो अलिफ लाजिमा होता है, जैसे फतह, असा, हुदा। जो ये मुसन्निफान ने कहा हुआ कुल्लु इस्मिन, इस्म से फ़िअल बाहर निकलता है, वो फ़िअल जिसके लास्ट जो है वो अलिफ हो मगर वो फ़िअल हो, उसको हम मकसूर नहीं कहेंगे। क्यों, क्योंकि वो फ़िअल है, यख्शा। इसी तरह हर्फ भी उससे बाहर निकलता है, जैसे अला, उसको भी मकसूर नहीं कहेंगे क्योंकि वो हर्फ है। इसमें मकसूर जो होता है वो कुल्लु इस्मिन मुअरब। दूसरा फिर कहते हैं, उसके बाद मुस्लिम कहते हैं मुअरब, इससे मबनी बाहर निकलता है, यानी कोई ऐसा इस्म होगा जो मबनी होगा, यानी जिसके लास्ट पर अलिफ होगा लेकिन वो मबनी होगा, मता, इसको हम मकसूर नहीं कहेंगे क्योंकि मकसूर मुअरब होता है। मता जो है ये मबनी अस्मा में होता है। उसके बाद कहते हैं आखिर अलिफ, यानी ये ऐसा मुअरब इस्म हो जिसका आखिरी जो है वो अलिफ हो, इससे वो इस्म, वो मुअरब इस्म बाहर निकलते हैं जिसका आखिरी जो है वो या हो, जो हम आगे देखेंगे उसको मनकूस कहा जाता है। नहव अल हादी, अल हादी, देखिए लास्ट में इसमें या है, इसको हम मकसूर नहीं कहेंगे, इसको हम मनकूस कहेंगे। फिर उसके बाद मुसन्निफान कहते हैं ये मगर ऐसा अलिफ होना चाहिए जो लाजिमा हो, यानी अलिफ जो हो वो लाजिम हो, यानी साबित हो, ये हटे नहीं। युखरिजु या यखरुजु या युखरिजु मा काना आखिरु, लाजिमा अलिफ लाजिमा से वो अलिफ बाहर निकलता है या वो इसम बाहर निकलता है जिसका आखिर जो हो वो अलिफ हो, वलाकिन्नहा गैरु लाजिमा, लेकिन वो उस पर, उसके आखिर पर वो साबित नहीं रहता है। जैसे मुसन्ना होता है, जैसे मुसन्ना होता है, मसलन किताबानी, जब ये मरफू होता है, मरफू की हालत में इसमें अलिफ होता है, लेकिन जब ये मुसन्ना मजरूर या मंसूब बनता है फ़इन्न अलिफ़हु गैर लाज़िम है, मुसन्ना का जो ये अलिफ है ये गैर लाज़िम है। क्यों, लिअन्नहा तनक़लिबु याअन फ़िल जर्र वन नस्ब, क्योंकि जर और नस्ब की हालत में ये या में तब्दील होता है। मसलन इश्तरैतु किताबैनि, देखिए अब ये या जो है ये हट गया उस या के बदले अब या आ गया, जैसा कि हमको पता है कि मुसन्ना जो होता है वो मजरूर और मंसूब बनता है या से, इसलिए इसको हम इसको हम मकसूर नहीं कहेंगे। यानी ये ऐसा अलिफ होना चाहिए इस मुअरब इस्म पर जो लाजिम रहे, साबित रहे, इस पर तमाम एराब के हालातों में ये अपनी जगह से कहीं पे हटना नहीं चाहिए, तब्दील नहीं होना चाहिए। वहुक्मुल मकसूर अन्नहु युअरबु बिहरकातिन मुक़द्दरतिन अलल अलिफ, मकसूर का एराब के एतबार से हुक्म ये होता है कि इनको अलिफ पर मुक़द्दर हरकात के साथ एराब किया जाता है। फतुक़द्दरु अला आखिरिल मकसूर हरकातुल एराबी अस्सलास, कि एराब की जो तीन हरकत है उनकी तकदीर की जाती है मकसूर के आखिरी हर्फ पर, रफ़अन व नस्बन व जर्रन, रफ़ की हालत में भी, नस्ब की हालत में भी और जर की हालत में भी। इज़, क्योंकि ला युमकिन अन तज़हर अल हरकातु अलल अलिफ, क्योंकि अलिफ पर हरकत का ज़ाहिर होना मुमकिन नहीं है। ये जो है ना ला युमकिन अन तज़हर अल हरकत, इसी को नहवी इस्तिलाह में कहते हैं अत-तअज़्ज़ुर, अत-तअज़्ज़ुर। क्योंकि मैंने कहा कि अलिफ पर एराब का ज़ाहिर नहीं होना, इसे हम कहते हैं अल एराब तकदीरी, और अल एराब तकदीरी की एक जगह होती है अलिफ, और अलिफ पर एराब का ज़ाहिर ना होना, मुमकिन नहीं होना, उसको नहवी इस्तिलाह में कहते हैं अत-तअद्दुर। इसलिए मसलन जब हम इसका एराब करेंगे, अगर हमें कोई कहेगा कि एराब अलिफ पर क्यों तकदीर की जाती है तीन हरकत की, हम कहेंगे लित्तअद्दुर,
تعذر کی وجہ سے بمعنى لا يمكن ان تظهر الحركات. فالرفع اس لیے رفع کی مثال مثلا هو اہم المطالب رضا اللہ، اللہ تعالیٰ کی رضامندی یہ تمام مقصود جو انسان کو ہوتے ہیں، تمام جو مطلب انسان کو ہوتے ہیں، اس میں سب سے جو اہم مطلب مقصد جو انسان کو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہے. نصب کی مثال ان رضا الناس غایۃ لا تدرک، کہ لوگوں کی رضامندی حاصل کرنا یہ ایسا گول ہے جو حاصل نہیں ہو سکتا، سب لوگ انسان سے راضی نہیں رہ سکتے. دیکھیں رضا جو ہے یہ یہاں پہ منصوب ہے ان سے، لیکن بفتحۃ مقدرۃ علی الالف، کیوں؟ للتعذر. اس طرح جار کی مثال نحو احرص علی رضا والدیک، کہ اپنے والدین کی رضا حاصل کرنے پر اس پر حریص رہو، اس کے لیے محنت کرو، جد و جہد کرو. دیکھیں علی رضا، رضا جو ہے یہاں پہ مجرور ہے علی سے، مگر مجرور ہے بکسرۃ مقدرہ علی الالف للتعذر. قال تعالی، اللہ سبحانہ وتعالی کہتے ہیں قرآن میں، قل، آپ کہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان الہدی خدا اللہ. دیکھیے خدا دو بار آیا ہے. پہلا ہدا جو ہے یہ یہاں پہ یعنی بے شک آپ کہہ دیجیے کہ ہدایت جو ہے وہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہے جو اللہ تعالیٰ دی. الہدا جو پہلا یہاں پہ ہے یہ مقصور اسم ہے اور یہ یہاں پہ منصوب ہے بفتحۃ مقدرۃ علی الالف، بفتحۃ مقدرۃ علی الالف. دوسرا ہدا جو ہے یہ اس کی خبر ہے، مرفوع ہے، کیونکہ ان کی جو خبر ہے وہ مرفوع ہوتا ہے، مگر بضمۃ مقدرۃ علی الالف للتعذر. دونوں کا سبب اعراب کے ظاہر کا نہ ہونا وہ کیا ہے؟ للتعذر، تعذر کی وجہ سے. جو ہم نے کہا کہ تعذر کیا ہوتا ہے؟ لا يمكن ان تظهر الحركات على الالف. فالهدى الاولى جو پہلا ہدا ہے اس آیت میں، اسم ان منصوب، وہ اسم ان ہے، منصوب ہے بالفتحة المقدرة. وهدى منع من ظهورها، اگر پورا اعراب کریں گے بالفتحة المقدرة، منع من ظهور الفتحة التعذر، منع من ظهور الفتحة التعذر. وهدى الثانية، دوسرا جو ہدا ہے یہاں پہ خبر، یہ خبر ہے ان کی مرفوع ہے بالضمة المقدرة، مگر مقدر ضمہ سے. اس کے بعد دوسرا قسم جو ہے منقوص، جو ہم نے آج پڑھا، یہ ہم انشاءاللہ تعالی کل دیکھیں گے، کیونکہ اب وقت ختم ہونے کو ہے. کل ہم انشاءاللہ پھر سے اس کو ریپیٹ کریں گے، کل نہیں دوسرے نیکسٹ ڈے آلٹرنیٹ ڈیز میں. سو یہ جو ہم نے دو لیسن پڑھے، اس میں ہم نے دیکھا الاسم المعتل الآخر، المکسور و احوال اعرابہ، اور مکسور کے اعراب کی حالت کیا ہوتی ہے، یعنی تینوں اعراب کے حالاتوں میں، یعنی رفع، نصب اور جر، اس میں تقدیر کی جاتی ہے ان کے اعراب کی. اس کے بعد ہے منقوص اور اس کے احوال کے اعراب کے احوال ہم انشاءاللہ کل دیکھیں گے. اللہ عالم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.